बेस्ट सब इम्पॉर्टेंट है कि जब हम ये चीज़ें देख रहे हैं और डिस्कस कर रहे हैं, एक पहलू जो मैं समझता हूँ कि आप हमें बताएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 3 साल से 911 इम्पॉर्टेंट केसेस फेस कर रही है। उनके वर्कर्स ये सारे 9 में से रिलेटेड हैं, क्योंकि अभी 9 में गुज़रा है, 3 साल पूरे हो गए हैं। 18,000 गिरफ़्तारियाँ की गई पूरे मुल्क से, लोगों को जेलों में डाला गया। 30,000 लोग अभी भी रिकॉर्ड के मुताबिक एब्सकॉन्डर हैं, भागे हुए हैं। और पूरे मुल्क से 141 अदालतों में केसेस चल रहे हैं पीटीआई के। जहां रिलीफ की बात आती है, आपकी टॉप लीडरशिप और सेकंड टियर की लीडरशिप या छुपी हुई है, उनको सज़ाएं हो चुकी हैं या वो जेलों में हैं। इसमें इम्पॉर्टेंट ये है कि ख़वातीन भी, जिस तरह डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, वो जेल में है। आप चेयरमैन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, आपकी इमरान खान से मीटिंग्स होती रहती हैं। आप पर एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी आई है, चेयरमैन होना इमरान खान की जगह। आपके ख्याल में इसका कोई पॉलिटिकल सलूशन नहीं है? क्योंकि ये तो अगर इनको सियासी केसेस कहें या एक सियासी जमात से जुड़े हुए केसेस हैं, वो जमात जिसने 59 मिलियन वोट अगर पाकिस्तान में कास्ट हुआ है, तो आप लोगों ने उसका 1/3 लिया है। लीड पॉलिटिकल पार्टी जिसने सबसे ज़्यादा वोट लिए, सही फरमा रहे, वो पार्टी जिसने सबसे ज़्यादा सीट्स भी ली हैं, अगरचे उनसे भला भी छीन लिया गया था, उसके बावजूद भी। तो पब्लिक में अपील है पार्टी की। ये तो सियासी सलूशन नहीं हो सकता इसका। देखिए आप सही फरमा रहे हैं, इसकी सियासी सलूशन ढूंढना चाहिए और मैं हमेशा से इसको फेवर करता रहा हूँ कि सियासी मसाइल का सियासी सलूशन होना चाहिए। जहाँ तक 9 मई का ताल्लुक़ है, हम आज भी समझते हैं कि ये एक सियाह दिन था, ये कभी नहीं होना चाहिए था और ये कभी रिपीट ना हो। लेकिन इसकी धूल अब बैठ जाए। इसकी आड़ में पॉलिटिकल पार्टी को दीवार में चुनना, उनके लीडरों को चुन चुन करके कन्विक्ट करा के डिस्क्वालीफाई करना इसका हल नहीं है। पूरी दुनिया में ऐसे अनटोवर्ड इंसिडेंट हो जाते, उसको बेस बना के आप चंद लोगों के साथ इस हद तक नहीं जाते जिस तरीके से पीटीआई के साथ हुआ है। हमारे बड़े सोबर सेंसेबल लोग थे, वो कन्विक्ट हुए। इस वक्त हमारे 39 पार्लियामेंटेरियन रिस्क पर है। इनमें से हमारे 8 नेशनल असम्बली के कन्विक्ट हो गए जी। इसी तरीके से हमारे 2 सेनेटर कन्विक्ट हो गए। इसी तरीके से हमारे 5 MPs कन्विक्ट हो गए। हमने इसके बारे में जो रिजर्वेशन का इजहार खान साहब ने किया है और हमने बारहा कहा है, वो अपनी जगह। बट ओवरऑल तो पूरी दुनिया ये कहती है, मैं आपको अगर रिमाइंड करूँ तो गुड फ्राइडे एग्रीमेंट आपके जहन में होगा, जो नॉर्दर्न आयरलैंड के साथ आयरलैंड वालों ने और ब्रिटिश ने मिल के कहा, और जॉर्ज मिचेल को अमेरिका से लाया गया था, सेनेटर जॉर्ज मिचेल, कि वो करे। उस वक्त कितने सारे केसेस थे, बट दे केम टू अ पॉलिटिकल सोल्यूशन कि आगे बढ़ें, ये चीज़ें आइंदा ना हो, अपने मुल्क की बेहतरी लिए करें। देखिए मैं 2025 आया, हम पाकिस्तान के लिए खड़े थे, पाकिस्तान के लिए खड़े होंगे। इंडिया के ख़िलाफ़ थे, इंडिया के ख़िलाफ़ रहेंगे। आइंदा इंडिया एडवेंचर करेगा, एज़ इट इज़ सख्त जवाब मिलेगा, जिस तरह मई 2025 में मिला, और पूरी कौम की यकजहती के तौर पे होगा। अभी मारिका हक़ की आई, मैं आपको ये बताऊं, मारिका हक़ कौम की वक़ार, यकजहती और कामयाबी और अल्लाह की करम का दिन है हमारे ऊपर। ये जंग हम हार चुके होते तो क्या होता, लेकिन ये कौम की यूनिटी ने जीता। इस सख्त दिनों में भी हमें खान से मिलने नहीं दिया गया। खान से डॉक्टर का, अगर वो एक फार्मल वज़ीर आज़म ना सही, मकबूल तरीन लीडर ना सही, एक बड़ी पार्टी का चेयरमैन ना सही, एक आम कैदी की तौर पर ले ले, तो उसका राइट है कि उसकी फैमिली उससे फ्रीली मिले, उसके वकील उससे मिले कि पेंडिंग केसेस में उसका दिफा हो, और उनकी जो डॉक्टर है वो उनसे मिले। आखिर कौन सी चीज़ें माने जो आप कहें कि बाहर आए? ख़ासकर फैमिली ने जब कहा है कि जी हम बात भी बाहर नहीं करेंगे,
تو میں سمجھتا ہوں یہ جتنے بھی ایشوز ہیں اس کے بالکل پولیٹیکل سلوشن ملنا چاہیے اور پولیٹیکل سلوشن ہونا چاہیے. ہاں پولیٹیکل سلوشن کے ساتھ ساتھ یہ ہمارا رائٹ ہے ہم تحریک چلانا یا عدالتوں میں جانا جو باقی بھی لوگوں نے کیے ہیں. آبویسلی آپ کو ایک پروسیس تو چاہیے. پراسیکیوٹوریل ڈسکریشن بھی حکومت کی ہوتی ہے. اگر کوئی سیٹلمنٹ ہو جاتی ہے تو ونس اینڈ فار آل سب ہو جائے گا, ملک کی ترقی ہو جائے گی. میں تو اس بات پہ بلیو کرتا ہوں کہ آج اگر آپ پاکستان کی عوام کو یہ میسج دے کہ پولیٹیکل فورسز میں چیزیں ایز اپ ہو گئی ہے, آپ دیکھیں گے لوگوں میں خوشی دوڑے گی, آپ دیکھیں گے سٹاک مارکیٹ بڑھے گا, آپ دیکھیں گے یہاں امن ہی امن ہوگا. یہاں اس وقت لوگ جو ہے نا وہ ایک کشمکش میں مبتلا ہے, کرائسس میں ہے, ان کو سمجھ نہیں لگ رہی کہ ہمارے پولیٹیکل فورسز کیا کر رہے ہیں اور یہ انزائٹی ان کو کھائی جا رہی ہے. اس لیے یہ وقت ہے کہ جتنے مذاکرات پاکستان نے کیے بہت اللہ نے موقع دیا. 2026 میں بھی ہمیں بڑی خوشی ہوئی, پاکستان ایک بہت اہم رول پلے کر رہا ہے مڈل ایسٹ میں. لیکن اپنوں کا جھگڑا چھوڑ کے آپ دوسرے کے جھگڑوں سے نہیں چھوڑیں گے. حکومت کا اگر یہ خیال ہے کہ ہم کر لیں گے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ بیچ چوراہے اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی اور اس کے فورس اور اس کو لیڈر کو چھوڑ کے آپ آگے بڑھیں گے کہ میں آگے بڑھوں گا کامیابی ملے گی, تو یہ بھول ہے. بھائی صاحب آپ عمران خان سے ملتے رہے ہیں, ظاہر ہے اکتوبر تک 8 مہینے ہو گئے ہیں تو کسی کی ملاقات نہیں ہوئی. اب ایز اے جو میں سیاست کو میں سمجھتا ہوں, ایز اے جرنلسٹ پالیٹکس کو سمجھتا ہوں 2007 کے بعد کی, آپ کا جو ڈیسیجن تھا کہ علی امین خان گنڈاپور کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے, اور وہ پولیٹیکل ہیوی ویٹ ہے, اس کی ایک پوری لیگیسی ہے, ان کو سیاست کا بھی پتہ ہے, اور وہ پارٹی کو مشکل حالات میں پل بھی کر رہے تھے, گورنمنٹ پہ پریشر بھی پائل اپ کر رہے تھے, بڑے بڑے جلسے بھی کر لیتے تھے. اور ایک لمحہ آیا تھا کہ لگتا تھا کہ آپ وکٹری قریب ہے. میں ڈی چوک کی بات کر رہا ہوں. میں 2 چیزیں پوچھنا چاہتا ہوں. ایک, علی امین خان گنڈاپور کو جب نامینیٹ کیا گیا ایز اے وزیر اعلیٰ, آپ کی عمران خان سے ملاقات ہوئی تھی, یہ امپورٹنٹ ڈیسیجن لیا گیا, وہ ہو گیا, وہ چلتا رہا, انہوں نے ڈیلیور کیا, اور پھر اس نے ایک پولیٹیکل ایکیومنٹ شو کیا, عمران خان کے میسج پہ گریسفل طریقے سے ایگزٹ لیا اور سپورٹ کیا پبلکلی موجودہ وزیر اعلیٰ. بالکل صحیح. موجودہ وزیر اعلیٰ کا جب نام آیا, آپ سے کنسلٹ کیا عمران خان نے؟ نہیں, دیکھیں خان صاحب نے کسی بھی اپوائنٹمنٹ پہ کسی کو بھی کنسلٹ نہیں کیا, نہ وہ کیا کرتے ہیں. یہ ان کے فیصلے ہوتے ہیں. سم ٹائم ضرورت ہو تو ہم ان کو ریکمنڈیشن بھیجتے ہیں. علی امین کا فیصلہ ایز اے چیف منسٹر ہی بھی خان صاحب کا ہی تھا, ہمیں بتایا گیا. اسی طریقے سے اسپیکر کا جو فیصلہ تھا KPK کے لیے, وہ بھی خان صاحب ہی کا فیصلہ تھا, انہوں نے کیا تھا. اور مجھے جب خان صاحب نے کہا میاں اسلم صاحب کو ہمارا کینڈیڈیٹ ہوں گے پرائم منسٹریل کینڈیڈیٹ, یہ بھی خان صاحب کا فیصلہ تھا. جی. عمر ایوب خان صاحب کا بھی جو بنانا تھا یہ بھی ان کا, یہ سارے فیصلے ان کے تھے. تو ہمیں انہوں نے نہ پہلے کنسلٹ کیا تھا اور نہ بعد میں کنسلٹ کیا تھا. جب خان صاحب کی ڈائریکشن آ جاتی ہیں وی فالو اٹ.